पुराने वक्तों की बात है। बगदाद शहर के करीब एक छोटी सी बस्ती में एक बूढ़ा कुमार रहता था जो अपने इखलाक, ईमानदारी और तेज़ ज़हानत की वजह से बहुत मशहूर था। उस बुजुर्ग कुमार का बेटा अब जवान हो चुका था। एक दिन उसने अपने वालिद से कहा, अब्बा जान, मैं चाहता हूँ कि आप मेरे लिए कोई दुल्हन तलाश करें और मेरी शादी करा दें। वालिद ने नरमी से कहा, बेटा, मेरे पास इतना माल नहीं कि फ़ौरन तुम्हारी शादी करा सकूँ, लेकिन एक काम करो, सुबह होते ही इस भैंस को ले जाओ और शहर ले जाकर बैठ जाओ। अगर तुमने इसे अच्छी कीमत पर फरोख्त कर लिया तो मैं समझूंगा कि तुम घर बसाने के काबिल हो चुके हो और उन्हीं पैसों से तुम्हारी शादी करा दूंगा। कुमार का बेटा बहुत खुश हुआ और अगली सुबह भैंस लेकर शहर चला गया। शहर में चालाक और ठग लोगों का एक गिरोह रहता था जिनका काम लोगों को धोखा देना और उनसे माल बटोरना था। जब कुमार का बेटा शहर के मशहूर बाजार के एक चौराहे पर पहुंचा तो उसने यहाँ वहाँ देखा। अचानक एक आदमी तेजी से उसके पास आया और बोला, साहब, ये बकरी कितने में बेचोगे? कुमार का बेटा हंस पड़ा और कहने लगा, तुम तो पागल हो, तुम्हें भैंस और बकरी में फ़र्क ही नहीं पता। ये भैंस है और मैं इसे 50 दिनार में बेचूंगा। वो आदमी बोला, ठीक है, फिर हमारे दरमियान कोई सौदा नहीं हो सकता। तुम इसका बहुत ज़्यादा भाव बता रहे हो, लेकिन अगर कोई दूसरा इस कमज़ोर भैंस को 50 दिनार में ख़रीदने पर राज़ी हो जाए तो खुदा की कसम मैं तुम्हें 60 दिनार दूंगा। कुमार का बेटा भैंस को लेकर आगे चल पड़ा। थोड़ी ही देर बाद एक और शख्स आया जो उसी गिरोह का हिस्सा था। वो बोला, भाई, इस बकरी के क्या दाम मांगते हो? इसी तरह कई आदमी आए और हर एक ने उसे बकरी ही कहा। आखिरकार वो भोला भाला कुमार का बेटा खुद शक में पड़ गया कि ये वाकई भैंस है या बकरी है। फिर उसने उनमें से एक से पूछा, तुम कितने दाम दोगे? उसने नरमी से कहा, तुम्हारी बकरी बहुत कमज़ोर है, लेकिन चूँकि तुम गांव से आए हो और शहर में अजनबी हो, इसलिए मैं तुम्हारी मदद को तैयार हूँ। मैं तुम्हें 6 दिनार दूंगा। दूसरा बोला, मैं तुम्हें 7 दिनार दूंगा। तीसरा आया और बोला, मैं तुम्हें 10 दिनार दूंगा। लड़के ने 10 दिनार के लिए भैंस को उस शख्स के हवाले कर दिया जो अभी भी उसे बकरी ही कह रहा था। भैंस बेचने के बाद कुमार का बेटा बाजार गया और 5 दिनार मुख्तलिफ चीज़ें खरीदने पर खर्च कर दिए। उसे भूख भी लगी रही थी तो उसने 2 दिनार खाने पर लगा दिए और वापस घर रवाना हो गया। जब वो घर पहुंचा तो उसके वालिद ने पूछा, क्या तुमने भैंस बेच दी? बेटे ने कहा, आपकी कसम, आपने मुझे भैंस की जगह बकरी दी थी। वालिद ने हैरत से पूछा, क्या मतलब? फिर बेटे ने सारा किस्सा सुना दिया और कहा, अब्बा, मैं अपनी होने वाली बीवी के लिए एक हार भी लाया हूँ। बूढ़े कुमार ने कहा, ये हार अभी संभाल कर रखो क्योंकि तुम अभी अकल के कच्चे हो। खैर, इन ठगों ने तुम्हें धोखा दिया है, मैं इन्हीं अच्छी तरह जानता हूँ। अब मैं इन्हें मज़ा चखाऊंगा। उसके बाद बूढ़े कुमार ने अपने गधे के साथ एक चालाक मंसूबा बनाया जिसके ज़रिए उसने उन ठगों को ऐसा सबक सिखाया कि वो तौबा ताइब हो गए। बूढ़ा कुमार के पास एक गधा था जिस पर वो अपना सामान लादकर शहर में फ़रोख्त करने जाया करता था। उसने उसी गधे के ज़रिए ठगों को सबक सिखाने का मंसूबा बनाया। वो गधे पर सवार होकर एक मालदार ताजर के पास गया और कहने लगा, मुझे आपसे एक काम है। अगर आप मेहरबानी फरमाकर मुझे 10 दिनार कर्ज दे दें तो मैं अपने गांव के करीबी ज़मीन आपके पास गिरवी रख दूंगा। मामला तय पा गया और ताजर ने उसे 10 दिनार दे दिए। फिर वो गधे पर सवार होकर शहर के उसी मुकाम पर पहुंचा जहां ठग बैठे रहते थे। वो तीनों ठग इसी फिक्र में थे कि आज किसको बेवकूफ़ बनाया जाए। बूढ़े कुमार ने गधे की पीठ थपथपाते हुए कहा, कदरदानों, एक दरख्वास्त है, क्या आप मेहरबानी करके मेरे गधे के लिए थोड़ा सा चारा दे सकते हैं? हमारा सफ़र लंबा है। ये कहकर उसने चुपके से इस गधे की गर्दन में बांधी थैली में वही 10 दिनार डाल दिए। जब गधे ने चारा देखा तो खुश होकर हाँकने लगा, साथ ही थैली से दिनार ज़मीन पर गिर गए। बूढ़े कुमार ने जल्दी से दिनार उठाए, जेब में डाले और गधे को जोर से कहा, आज दिनार देने में देर क्यों की? बाजार में कितनी चीज़ें खरीदनी थी लेकिन तू सुस्त हो गया है। ये देखकर ठग हैरत में पड़ गए। वो सरगोशी करने लगे कि ये गधा तो मालदार है, हमें ये गधा लेना चाहिए, ना कि ये गांव का बूढ़ा कुमार।
وہ کمار کے گرد جمع ہو گئے اور کہنے لگے جو بھی سامان تمہیں چاہیے ہم دیں گے، بس یہ گدھا ہمیں دے دو۔ بوڑھے کمہار نے رقت انگیز لہجے میں کہا، میں نے پوری عمر محنت کی لیکن خاص دولت نہیں بنا سکا، اب جو دولت یہ گدھا مجھے دیتا ہے وہی میرا واحد سہارا ہے۔ ٹھگ بولے، ہم تمہیں 1000 دینار دیں گے، بس یہ گدھا ہمیں دے دو۔ کمار نے سودا کر لیا، گدھا ان کو دے دیا اور کہا، میری ایک نصیحت یاد رکھو، گدھے کو ایک ایسے کمرے میں بند کرو جہاں ہوا بھی نہ لگے، مٹی کا مٹکا شکر اور روئی سے بھرو، 5 پتیاں ڈالو، ایک بڑا برتن پانی کا رکھو، دروازہ بند کرو اور 30 دن بعد کھولو، پھر دینار ہی دینار نکالو۔ ٹھگوں نے ویسا ہی کیا۔ 23ویں دن جب دروازہ کھولا تو وہ بھاری ہو چکا تھا۔ وہ خوش ہو کر بولے، لگتا ہے دیناروں سے بھر گیا ہے، اسی لیے دروازہ نہیں کھل رہا۔ بڑی مشکل سے دروازہ کھولا تو اندر گدھا مرا پڑا تھا، نہ کوئی دینار تھے نہ دولت۔ وہ سب چیخ اٹھے، ہم اس بڈھے کو زندہ نہیں چھوڑیں گے۔ بوڑھا کمار کو معلوم تھا کہ وہ 30ویں دن آئیں گے۔ اس نے 2 لومڑی کے بچے تلاش کیے، ایک کو اپنے دروازے کے باہر باندھا، دوسرے کو کھیت میں ایک جھونپڑی کے ساتھ۔ پھر بیوی سے کہا، آج میرے پاس 2 مہمان آئیں گے، 3 بندوں کے مطابق کھانے کا انتظام کرنا۔ جب میں پوچھوں گا کہ تمہیں کیسے معلوم ہوا، کہنا کہ باہر باندھی لومڑی نے خبر کی ہے۔ کچھ دیر بعد وہ تینوں ٹھگ غصے سے بھڑکتے ہوئے پہنچے، لیکن کمار کو کھیتوں میں دیکھ کر چونک گئے۔ ساتھ جھونپڑی کے پاس بندھی لومڑی کو دیکھ کر آپس میں سرگوشی کرنے لگے، یہ کوئی خاص لومڑی ہے۔ کمار نے انہیں خوش آمدید کہا اور کہا، میں ایک پیغام بھیجتا ہوں جو میری بیوی کو بتائے گا کہ مہمان آئے ہیں۔ اس نے لومڑی کو کھولا، 2 تھپڑ مارے اور کہا، جا میری بیوی کو بتا دے کہ 3 بندے آئے ہیں، کھانا تیار کرے۔ لومڑی دوڑتی ہوئی چلی گئی۔ جب وہ تینوں کمار کے گھر پہنچے تو واقعی کھانا تیار تھا اور وہی لومڑی دروازے پر بندھی تھی۔ کمار نے بیوی سے پوچھا، تمہیں کیسے پتا چلا مہمان آ رہے ہیں؟ بیوی نے جواب دیا، لومڑی پیغام لے کر آئی تھی۔ اب وہ ٹھگ آپس میں مشورہ کرنے لگے، یہ لومڑی تو کمال کی چیز ہے۔ کمار سے کہا، ہم یہ لومڑی خریدنا چاہتے ہیں۔ کمار بولا، میں یہ نہیں بیچ سکتا۔ بڑی مشکل سے وہ راضی ہوا اور 200 دینار میں وہ لومڑی بیچ دی۔ جب وہ کچھ میل دور پہنچے تو ایک نے لومڑی کو تھپکی دے کر کہا، جا کے ہماری بیویوں کو بتا کے کھانا تیار کریں۔ انہوں نے لومڑی آزاد کر دی۔ جب گھر پہنچے تو نہ کھانا تیار تھا نہ کوئی پیغام آیا تھا۔ وہ آگ بگولا ہو گئے اور بولے، ہم اس کمار کو زندہ نہیں چھوڑیں گے۔ جب وہ تینوں ٹھگ آگ بگولا ہو کر بوڑھے کمار کے گھر پہنچے تو غصے میں لال پیلے ہو رہے تھے۔ جیسے ہی دروازے میں داخل ہوئے کمار پر ٹوٹ پڑے اور اسے مارنے لگے۔ کمار کی چیخیں دور دور تک سنائی دینے لگیں۔ پھر انہوں نے اسے ایک بوری میں ڈالا، منہ بند کیا اور فیصلہ کیا کہ اسے دریا میں پھینک کر ہمیشہ کے لیے ختم کر دیں گے۔ تھوڑا آگے جا کر چونکہ وہ تھکے ہوئے تھے، انہوں نے بوری کو سڑک کے کنارے رکھا اور خود ایک سایہ دار جگہ پر بیٹھ کر کھانے لگے۔ اسی دوران ایک چرواہا اپنی بکریوں کے ریوڑ کے ساتھ وہاں سے گزر رہا تھا۔ بوری میں بند کمار نے اندازہ لگایا کہ باہر چرواہے کی آواز ہے۔ وہ زور زور سے بولا، اے خدا، میں چرواہا نہیں بننا چاہتا، مجھے خلیفہ کی بیٹی سے شادی نہیں کرنی، میں خلیفہ کی بیٹی سے ڈرتا ہوں۔ چرواہے نے حیرت سے آواز سنی اور بوری کے قریب آیا۔ یہ کون ہے؟ کیا بکواس کر رہا ہے؟ بوری میں کیا کر رہے ہو؟ بوڑھے کمار نے اندر سے کہا، میں بدقسمت چرواہا ہوں، خلیفہ کی بیٹی نے کہا ہے کہ وہ چرواہے سے شادی کرے گی۔ خلیفہ نے حکم دیا ہے کہ مجھے دربار میں پیش کیا جائے، میں ڈرتا ہوں، میں شادی نہیں کرنا چاہتا۔ چرواہا فوراً بولا، کاش میں تمہاری جگہ ہوتا۔ کمار بولا، تو آ جا، جلدی بوری کھول اور میری جگہ تو گھس جا۔ چرواہے نے فوراً بوری کھولی، کمار کو نکالا، خود اندر گھس گیا۔ کمار نے بوری کا منہ مضبوطی سے باندھا، ریوڑ سنبھالا اور وہاں سے روانہ ہو گیا۔ کچھ دیر بعد وہ ٹھگ کھانا کھا کر واپس آئے، بوری کو اٹھایا اور دریا میں پھینک دیا۔ پانی بوری کو بہا کر لے گیا۔ انہوں نے سکون کا سانس لیا، آخرکار ہم نے اپنا بدلہ لے لیا۔ وہ واپس شہر کی طرف روانہ ہوئے، لیکن شہر سے کچھ میل پر ان کی نظر سامنے سے آتے ہوئے کمار پر پڑی، جو بہت سی بکریوں کے ساتھ آ رہا تھا۔ وہ چیخ اٹھے، ارے یہ تو وہی
बूढ़ा कुम्हार है, ये जिंदा कैसे है और उसके पास इतनी बकरियां कहाँ से आईं? कुम्हार बोला, तुमने मुझे दरिया में फेंका, दरिया का बहाव मुझे एक दूसरी जगह ले गया जहाँ गहराई कम थी। मैं बाहर निकल आया, फिर मुझे एक कबीले का सरदार मिला जो सदका दे रहा था, उसने मुझे ये बकरियां दे दी। अगर तुम चाहो तो तुम भी वहाँ जा सकते हो, वो जगह वही है जहाँ तुमने मुझे फेंका था। ठग बोले, अच्छा, अगर तुम सच बोल रहे हो और हमें भी बकरियां मिल गई तो हम तुम्हें माफ़ कर देंगे। कुमार ने कहा, हाँ जाओ, बल्कि वो तुम्हें मुझसे भी ज़्यादा बकरियां देगा। वो जल्दी से अपनी नज़र पूरी करना चाहता है। एक ने कहा, पहले मैं पानी में छलांग लगाऊंगा, अगर सब ठीक हुआ तो मैं हाथ नहीं हिलाऊंगा, लेकिन अगर मैं हाथ ऊपर उठाऊं तो तुम मत आना। उसने छलांग लगा दी, लेकिन जैसे ही पानी में डूबा खौफ से हाथ हिलाने लगा ताकि बच सके। साथियों ने समझा कि वो इशारे दे रहा है कि आ जाओ, लिहाजा वो भी एक के बाद एक छलांग लगा गए और सब के सब दरिया में डूब गए। चंद दिन बाद कुमार को खबर मिली, वो सब जिंदा तो बच गए मगर उन्होंने कसम खा ली कि अब किसी के साथ धोखा या फरेब नहीं करेंगे। बूढ़े कुमार ने अपनी अकल, तदबीर और हाजिर दिमागी से चालाक ठगों को ना सिर्फ सबक सिखाया बल्कि एक अच्छा खासा रेवड़ भी हासिल कर लिया। फिर उसने अपने बेटे की शादी अपने भाई की बेटी से कर दी। कुमार, उसका बेटा और नई दुल्हन हंसी खुशी जिंदगी गुजारने लगे। इस कहानी से हमें ये सबक मिलता है कि जो शख्स अपनी आंखों और अकल की बजाय दूसरों की बातों पर अंधा यकीन करता है वो बहुत आसानी से धोखा खा सकता है। दानिशमंद इंसान ना सिर्फ दूसरों की चालाकियों को पहचानता है बल्कि हाजिर दिमागी से उन्हें ऐसा सबक सिखाता है कि वो अपनी चालें भूल जाते हैं। दौलत की लालच में किसी को धोखा देना ना सिर्फ गुनाह है बल्कि आखिरकार रुसवाई और जिल्लत का बाइस बनता है। झूठ और फरेब का अंजाम हमेशा बुरा होता है।